खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलीलुल कदर नाम में आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, साउथ एशियन होप चर्च, खुदावंद की सलामती हमेशा आपके साथ रहे। आज फिर मैं आपके साथ खुदा के कलाम की खिदमत के लिए हाजिर हूँ और मेरा ईमान है कि आज जब आप खुदा के कलाम को सुनेंगे तो यकीनन खुदा आपको बरकत देगा और खुदा के कलाम के वसीले से आपके ईमान और ज़्यादा मजबूत होंगे और आप और ज़्यादा खुदा में और खुदा के कलाम में गहरे उतरेंगे। और मेरी दुआ है कि आप सब जो इस वक्त मुझे ज्वाइन करेंगे या इसके बाद जो इस लाइव स्ट्रीम वीडियो को देखेंगे, आप सब पर खुदा का फजल हो और आप सब इस कलाम को न सिर्फ अपने तक महदूद रखें बल्कि दूसरों के साथ शेयर करें और दूसरों के साथ खुदा के कलाम को बांटें और खुदा के कलाम की बिशारत में, खुदा के कलाम की तशहीर में हिस्सादार बने। और आज फिर मैं आपके साथ वही सिलसिला जो मैंने आपके साथ शुरू किया था, मुबारक बादियों का, जिन्हें हम बेटिट्यूड्स भी कहते हैं। और मैंने हर बार आपसे ये जिक्र किया कि ये वो 6 स्टेप्स हैं जो रूहानियत में हमें लेने होते हैं रूहानियत की महराज तक पहुंचने के लिए। और आज मैं खुदा के कलाम में से आपके साथ छठी मुबारक बादी का जिक्र करने जा रहा हूं, जो खुदावंद के कलाम में मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील और उसके 5वें बाब की 8वीं आयत है। मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 5वां बाब और उसकी 8वीं आयत, गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू चैप्टर 5 वर्स 8। गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू चैप्टर 5 एंड वर्स 8। खुदा के पाक कलाम के साथ इस आयत को में से आपके साथ इस आयत को पढ़ूंगा, जहां खुदा के कलाम में लिखा है, मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। और आई एम गोइंग टू रीड आल्सो इन इंग्लिश, ब्लेसेड आर द प्योर इन हार्ट फॉर दे शैल सी गॉड। सो आज हम खुदा के कलाम में से ये बात अपने लिए सीखने जा रहे हैं कि मुबारक लोग कौन हैं। और बास ट्रांसलेशन में, इंग्लिश ट्रांसलेशन में खुशकिस्मत जो है वो कहा गया है कि खुशकिस्मत लोग जो हैं वो कौन हैं। और मैंने बारहा आपके साथ इस बात को शेयर किया कि वो लोग वाकया ही मुबारक हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। जॉन मैकार्थर जो मौजूदा दौर का एक बहुत बड़ा स्कॉलर है और वो इस तरह से स्टडी बाइबल में नोट्स में जो है वो इस तरह से लिखता है, दिस इनक्रेडिबल स्टेटमेंट ऑफ जीसस इज अमंग द ग्रेटेस्ट अटर्नस इन ऑल ऑफ द बाइबल। यानी बाइबल मुकद्दस के अंदर जो बहुत सारे हमें खुदा के कलाम के में से ऐसे हिस्से मिलते हैं जो हमें बहुत ही फैसिनेटेड करते हैं, बहुत ही अहम हमारे लिए होते हैं, उनमें से एक जो है ये है जो मैंने आपके साथ पढ़ी कि मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। ब्लेसेड आर दोज प्योर इन हार्ट फॉर दे शैल सी गॉड। द होलीनेस एंड प्योरिटी ऑफ हार्ट इज अ सेंट्रल थीम थ्रू आउट द बाइबल। जब हम बाइबल मुकद्दस को पैदाइश की किताब से लेकर फिर मुकाशवा की किताब तक पढ़ते हैं और इसको सीखते हैं तो हमें ये इल्म हासिल होता है कि जो प्योरिटी है, जो पाकीज़गी है, ये सेंट्रल यानी मरकजी मजमून है खुदा के पाक कलाम का। और जब हम उस बैकग्राउंड में जाएं जहां मसीह खुदावंद जो है वो ये तालीम दे रहे थे, तो हमें यहाँ पर ये बात नजर आती है कि उसके जो ज्यादा सामईन थे, ऑडियंस थे, वो यहूदी थे। और जब हम यहूदियों के बारे में मसीह के दौर में जो है वो सीखते हैं तो द नेशन ऑफ इजराइल वाज इन डेस्परेट सिचुएशन, तो वो एक इंतहाई गंभीर जो है सिचुएशन में या हालात में थे। दे वर डेस्परेट स्पिरिचुअली, पॉलिटिकली एंड इकोनॉमिकली। अब उनकी जो मुश्किलात थी उसका जिक्र मैंने आपके साथ किया, वो रूहानी तौर पर भी बहुत मुश्किल में थे, बड़े डेस्परेट थे, और पॉलिटिकली भी, और फिर इसी तरह से इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली यानी सियासी तौर पर। और आप सब जानते हैं जो बाइबल मुकद्दस के स्टूडेंट हैं, बाइबल मुकद्दस को सीखने वाले हैं, कि मसीह खुदावंद के ज़माने में और रोम जो है वो जो है जेरूसलम और उसके गिरदनवा में, गलील और यहूदिया में हुक्मरान था। और फिर हम सीखते हैं कि इकोनॉमिकली यानी माली तौर पर भी वो बहुत ही उनकी सिचुएशन जो है वो गंभीर थी।
اور ہم یہاں جب جان مکارتھر نیو ٹیسٹمنٹ کامنٹری کو جب پڑھیں تو وہاں پر اس طرح سے وہ لکھتا ہے the condition of well-being that resulted from salvation, the status of one who has right relation on God, being accepted by him is a matter of internal transformation. یعنی یہاں وہ یہ بات جو ہے وہ بیان کرتا ہے دا کنڈیشن آف ویل بینگ دیٹ ریزلٹڈ فرام سیلویشن. یعنی جب ہم کہتے ہیں کہ یہ شخص مبارک ہے, بابرکت شخص ہے, تو کہتا ہے یہ وہ شخص ہوتا ہے جو نجات کے صلے میں جو اس کو برکات جو ہیں وہ ملتی ہیں. دا اسٹیٹس of one who has right relationship with God, یعنی اس کو کہتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے مبارک ہے یا خوش قسمت ہے جس کا خدا کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ صحیح, یعنی وہ خدا کے ساتھ راست ہوتا ہے. Being accepted by him is a matter of internal transformation. اور جب وہ اسے قبول کر لیتا ہے, یعنی مسیح خداوند کو قبول کرتا ہے, تو پھر اس کے اندر جو ہے اس کی جو اندرونی کیفیت ہے وہ بھی ٹرانسفارم یعنی وہ تبدیل ہو جاتی ہے. اور جب ہم میں ابھی آپ کے ساتھ the word blessed جو ہے اس کا ذکر کر رہا تھا, اور جب ہم ہارٹ کی بات کرتے ہیں, کیونکہ یہاں اس آیت میں لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں, blessed are the pure in heart. تو جب ہم جو ہے ہارٹ کے بارے میں, جو ہمارے بدن کا ایک اعضاء ہے اور بڑا اہم جو ہے وہ اعضاء ہے, اس کے بارے میں ہم سیکھتے ہیں the heart is translated from the Greek word cardia, یعنی یونانی زبان کا لفظ جو کارڈیا ہے, جیسے کارڈیالوجی بھی لفظ جو ہے ہم لیتے ہیں, فرام وچ ورڈ از اے کارڈیک, جو ہے یہ اس کا ترجمہ ہے دل جو ہے. یعنی اور پھر ہم یہاں جب دل کی بات کرتے ہیں, دا ہارٹ از یوزڈ میٹافوریکلی ٹو ریپرزینٹ دا انر پرسن. یعنی جب جو ہے یہ میٹافوریکلی یعنی یہ تشبیہ کے طور پر جو ہے لفظ دل جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے, اور یہ انسان کی جو اندرونی کیفیت ہے اس کا ذکر کرتا ہے. The seat of motives and attitude, the center of the personality. یعنی دل جو ہے یہ کیا ہے, یہاں پر ہم سیکھتے ہیں the seat of motives and attitude, یہ ہمارا بیہیو اور ہمارے موٹیوز جو ہوتے ہیں اس کی جگہ ہے, and the center of the personality, اور دل جو ہے یہ انسان کی پرسنالٹی جو ہے اس کی جو شخصیت ہے اس کا مرکز ہے. The heart is the control of center of mind, یعنی ہمارا دل جو ہے وہ ہمارے مائنڈ کو بھی جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. will ہماری مرضی and emotion, ہمارے جو جذبات یا احساسات ہیں اس کو بھی جو ہے یہ کنٹرول کرتا ہے. اور اگر میں آپ کے ساتھ متی کی انجیل اور اس کے نام باب کی 4 آیت کو پڑھوں تو وہاں خداوند کے کلام مقدس میں ہم اپنے لیے اس طرح سے سیکھتے ہیں. مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا نام باب اور اس کی 4 آیت میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں. اور نام باب کی 4 آیت میں خدا کے کلام میں ہم اپنے لیے اس طرح سے سیکھتے ہیں. 4 آیت میں لکھا ہے, پس یسوع نے ان کے خیال معلوم کر کے کہا کہ تم کیوں اپنے دلوں میں برے خیال لاتے ہو. مسیح خداوند کے لفظ ہیں, the word of our Savior Lord Jesus Christ. یسوع نے ان سے ان کے خیال معلوم کر کے کہا کہ تم کیوں اپنے دلوں میں برے خیال لاتے ہو. I'm going to read in English also. But Jesus, knowing their thoughts, said, why do you think evil in your heart? So ہم یہاں پر جو ہے اس بات کو اپنے لیے سیکھتے ہیں کہ دل جو ہے جو انسان کا انر ہے, جس کا اندرونی حصہ ہے, اس کو جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے. اور اس کے ساتھ اگر آپ دوسرے حوالے آپ جو مجھے سن رہے ہیں یا آپ سنیں گے, میں ان کے لیے جو مزید بائبل مقدس کے حوالہ جات ہیں, ٹیکسٹ ہیں, میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. پراورب 23:7. اگر آپ امثال کی کتاب اور اس کا 23واں باب اور اس کی 7ویں آیت کو دیکھیں گے, اور پھر آپ مرکز کی انجیل کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت اور 7ویں باب کی 21ویں آیت. The Gospel according to Mark chapter 2 verse 8 and chapter 7 and verse 21. The flood in the Noah was the heart of problem. ہم جب دیکھیں نوح کے دور میں جو طوفان آیا تھا, جس کی وجہ سے نوح کے خاندان کے نوح اور اس کا خاندان اور وہ جانور اور وہ سب کچھ جو کشتی کے اندر تھا اس کے سب کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ ختم ہو گئے. تو کہتے ہیں کہ اس کی جو پرابلم تھی وہ کیا تھی, کہتے ہیں واز دا ہارٹ پرابلم, دل کی جو ہے وہ پرابلم تھی. اور میں آپ کے ساتھ پرانے عہد نامے میں سے پیدائش کی کتاب میں سے اور پیدائش کی کتاب کے 6 باب کی
5वीं आयत जो है मैं उसे आपके साथ पढ़ना चाहूँगा। अजीजों, खुदा के पाक कलाम में से द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 6 एंड वर्स 5, पैदाइश की किताब का 6वां बाब और उसकी 5वीं आयत। और खुदावंद ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख्यालात सदा बुरे ही होते हैं। यानी खुदा ने इस बात को भांप लिया, इस बात को जांच लिया था कि उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही हैं, और ये वो वजह थी जो तूफान नूह का जो है वो सबब बनी। सो हम खुदावंद के कलाम में यहाँ और मजीद जब अपने लिए जो है वो सीखते हैं द प्रेयर ऑफ किंग डेविड, जब हम खुदा के कलाम में दाऊद बादशाह की जो दुआ है उसको जब हम देखते हैं तो वहां वो कहता है ही प्लीडेड टू गॉड फॉर अ क्लीन हार्ट, यानी वो खुदा से क्या जो है वो इल्तिजा करता है, वो खुदा से क्या मिन्नत जो है वो करता है। आई एम गोइंग टू रीड फॉर यू द बुक ऑफ Psalm 51 एंड वर्स 6 एंड 10, यानी ज़बूर की किताब में से मैं आपके साथ ज़बूर 51 में से उसकी 6ठी और उसकी 10वीं आयत जो है मैं वो आपके साथ जो है वो पढ़ूंगा। आइए खुदा के पाक कलाम में से अपने लिए देखते हैं 51 ज़बूर और उसकी 6ठी आयत और फिर उसके बाद 10वीं Psalm 51 वर्स 6 एंड 10। तो 6ठी आयत में लिखा है, देख तू बातिन की सच्चाई को पसंद करता है। यानी खुदा क्या बात पसंद करता है? जो कुछ हमारे बातिन यानी हमारे अंदर है, हमारे दिल के अंदर है, और बातिन ही में मुझे दानाई सिखाएगा। और 10वीं आयत में लिखा है खुदा के कलाम में, आए खुदा मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर। इन प्योर हार्ट के लिए मुकद्दस दाऊद जो है वो दुआ कर रहा है, और मेरे बातिन में असर नौ मुस्तकीम रूह जो है वो डाल। खुदा के सामने ये फरियाद करता है, और हमें ये सोचना होगा कि मैंने या आपने कितनी बार दुआ की है और खुदा से कहा है कि आए खुदावंद मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर और मेरे बातिन में असर नौ मुस्तकीम रूह डाल। अजीजों, हम खुदावंद के कलाम में ये बात सीखते हैं। जब हम मजीद यहां सीखें द वर्ड ऑफ सामिस्ट आसिफ, यानी जो आसिफ ज़बूर नवीस है, क्योंकि जब हम ज़बूर की किताब की बात करें तो ज़बूर जो है हम कहते हैं मुकद्दस दाऊद के ज़बूर, लेकिन जब हम इसको सीखते हैं तो हमें मिलता है आसिफ के ज़बूर हैं, बनी कोरा के जो है वो ज़बूर हैं, और इसलिए ये मुकद्दस दाऊद के नाम से मंसूब है कि इसमें जो सबसे ज्यादा मेजॉरिटी जो है वो ज़बूर जो हैं वो मुकद्दस दाऊद के हैं। और मैं आपके साथ आसिफ का ज़बूर Psalm 73 वर्स 1 आपके साथ जो है वो पढ़ना चाहता हूं। Psalm 73 वर्स 1 यानी 73 ज़बूर और उसकी पहली आयत। लेकिन मेरे पांव तो फिसलने को थे, मेरे कदम लर्ज़िश खा चुके थे। यहाँ खुदावंद के कलाम मुकद्दस में हम यहाँ ये बात कहते हैं कि मेरे कदम जो थे वो लड़खड़ा जो है वो चुके थे, और खुदावंद के कलाम में से हम अपने लिए ये बात जो है वो सीखते हैं। फिर वो 13वीं आयत में कहता है, यकीनन मैंने इबस अपने दिल को साफ और अपने हाथों को पाक किया, क्योंकि मुझे पर दिन भर आफत रहती है और मैं हर सुबह तंबीह पाता हूं। यानी मैंने क्या किया है, अपने दिल को जो है वो साफ किया है। सो अजीजों, हम यहां खुदावंद के कलाम में सीखते हैं द प्रॉफिट जरमाया अबाउट द हार्ट, वो भी दिल की जो है वो बात करता है। और अगर मैं आपके साथ मुकद्दस यिर्मयाह नबी की किताब और उसके 17वें बाब को और उसकी 9वीं और 10वीं आयत को आपके साथ शेयर करूं तो वहां हम पुराने अहदनामे में अपने लिए खुदा के कलाम में से इस तरह से सीखते हैं। तो मैं आपके साथ खुदा के कलाम में से द बुक ऑफ जरमाया चैप्टर 17 वर्स 9 एंड 10 आपके साथ जो है वो पढ़ना चाहता हूं। यिर्मयाह की किताब और उसका 17 बाब और उसकी 9वीं और 10वीं आयत। क्योंकि यहां हम पढ़ते हैं, दिल सब चीजों से ज्यादा हीलेबाज और लाइलाज है, इसको कौन दरियाफ्त कर सकता है। मैं खुदावंद दिल और दिमाग को जांचता और आजमाता हूं, ताकि हर एक आदमी को उसके चाल के मुआफिक और उसके कामों के फल के मुताबिक बदला दूं।
تو یہاں لکھا ہے کہ میں خداوند دلوں کو جانتا ہوں، اور اوپر نامیات میں لکھا ہے کہ دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلے باز اور لا علاج ہے، اور اسی لیے مسیح خداوند نے کہا کہ مبارک وہ ہیں جو جن کے دل جو ہیں وہ صاف ہیں۔ جیزس سیڈ، خداوند یسوع مسیح نے کہا for out of the heart comes evil thoughts, murderers, adulterers, fornications, theft, and false witness, slanderers, and these are the things which defile the man. یعنی جو انسان کے اندر سے جو ہے وہ چیزیں نکلتی ہیں، وہ کیا کرتی ہیں؟ وہ انسان کو ناپاک کرتی ہیں۔ The Gospel according to Matthew chapter 15 and verse 19، میں آپ کے ساتھ اردو میں بھی اس آیت کو جو ہے وہ پڑھنا چاہوں گا، اور یہاں خدا کے کلام میں 19ویں آیت میں ہمارے لیے اس طرح سے بیان ہے مسیح خداوند کا، اور لکھا ہے کیونکہ برے خیال، خون ریزیاں، زنا کاریاں، حرام کاریاں اور چوریاں، جھوٹی گواہیاں، بدگوئیاں دل سے نکلتی ہیں۔ یعنی دل کا حال کیا ہے؟ اور اسی لیے مسیح خدا کہہ رہا ہے کہ یہ سب کچھ دل کے اندر ہے، اور اگر آپ خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں، خدا سے اپنا جو ہے رابطہ رکھنا چاہتے ہیں، خدا کے ساتھ راست رہنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو جو ہے دل کی صفائی اور دل کی پاکیزگی کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ میرے اور آپ کے منجی کے لفظ ہیں، مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ Blessed are the pure in heart for they shall see God۔ سو ہم خداوند کے کلام میں جب مزید جو ہے ہم سیکھتے ہیں تو ہم خدا کے کلام میں سیکھتے ہیں God has always been concerned above all else with the inside of man, with the condition of his heart۔ یعنی جو کچھ انسان کے اندر ہے، خدا کے کلام میں ہم یہ بات سیکھتے ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ انسان تو ظاہری صورت کو دیکھتا ہے، لیکن خدا جو ہے وہ دلوں کو جو ہے وہ دیکھتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس داؤد کے لیے خدا نے کہا کہ یہ شخص جو ہے یہ میرے دل کے مطابق ہے، اس لیے کہ اس کے دل میں وہ پیورٹی تھی جس سے وہ خدا کے ساتھ قائم رہ سکتا تھا۔ سو عزیزو، ہم یہاں خداوند کے کلام مقدس میں لفظ پیور، میں نے لفظ بلیسڈ کا ذکر آپ کے سامنے کیا، میں نے ہاٹ کا ذکر آپ کے سامنے کیا، اور اب میں جو ہے پیور یعنی پاکیزہ یا پاکیزگی جو ہے اس کا ذکر جو ہے وہ کرنا چاہتا ہوں۔ پیور ٹرانسلیٹس کتھیروس، جو گریک ورڈ ہے اس سے ٹرانسلیشن کیا گیا ہے، فرام وچ وی گیٹ اور ڈرا دا ورڈ کیتھرائسس۔ کیتھرائسس ورڈ جو انگلش کا ہے، اس سے جو ہے ہم اسے لیتے ہیں، اور اس سے جو ہے پیور جو ہے وہ لفظ استعمال کیا گیا ہے، اور اس کے معنی کیا ہے؟ دا بیسک میننگ از ٹو میک پیور بائی کلیننگ فرام ڈرٹ، فلتھ اینڈ کنٹیمنیشن۔ یعنی یہ لفظ جو ہے وہ کیتھرائسس جو ہے انگریزی کا، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ دا بیسک میننگ از ٹو میک پیور، یعنی صاف اور پاک کرنا، فرام ڈرٹ یعنی جو ہے گرد سے، فلتھ یعنی گندگی سے، اینڈ کنٹیمنیشن سے، آلودگی سے۔ سو ہم یہاں سیکھتے ہیں کہ انسان کو اپنے دل کو جو ہے ان چیزوں سے صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ اینڈ کیتھرائسس از اے ٹرم used in psychology and counseling for a cleansing of the mind or emotion۔ اور یہ ٹرم جو ہے کیتھرائسس جو ہے یہ سائیکالوجی میں یہ ٹرم جو ہے وہ استعمال جو ہے وہ ہوتی ہے، اور جب یہ کاؤنسلنگ ہوتی ہے اس میں کے لیے، اور پھر کلینسنگ آف دا مائنڈ اور ایموشن جو ہیں یعنی جذبات اور احساسات کو جو ہے صحیح سمت پر ڈالنے کے لیے یہ ٹرم جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ اور جب ہم پیورٹیز کی بات کرتے ہیں، جب ہم پاکیزگی کی بات کرتے ہیں، تو خداوند کے کلام میں 6 طرح کی پیورٹیز ہیں جن کا ذکر کیا گیا ہے، پاکیزگی ہے جن کا ذکر کیا گیا ہے۔ جو پہلی پیورٹی ہے اسے کہتے ہیں پرائمل پیورٹی۔ دس کائنڈ آف پیورٹی ایگزسٹ اونلی ان گاڈ۔ یعنی یہ پاکیزگی جسے پرائمل پیورٹی جو ہے وہ کہتے ہیں، یہ صرف اور صرف خدا کی ذات میں جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ پھر ہے کریٹڈ پیورٹی that exists in God's creation before it was corrupted by the fall۔ یعنی یہ وہ پیورٹی ہے، کریٹڈ پیورٹی جسے ہم کہتے ہیں، یہ وہ پیورٹی ہے جو اس وقت تھی جب ابھی تک گناہ دنیا میں نہیں آیا تھا، آدم اور حوا جو ہے جب تک گر نہیں چکے تھے۔ اور پھر جو تیسری قسم ہے پیورٹی کی، اسے کہتے ہیں پوزیشنل پیورٹی۔
the purity we are given the moment we trust in Jesus Christ as Savior. ये वो प्योरिटी है, ये वो जो पाकीज़गी है जो हमें उस वक्त मिलती है जब हम खुदावंद यीशु मसीह को पहन लेते हैं और मसीह हमारी जिंदगी में आ जाता है। इसके लिए मैं आपके साथ जो हवाले शेयर कर रहा हूं, मैं उनको तलावत नहीं करूंगा, लेकिन आप उसको जब सुनेंगे आप नोट कर सकते हैं और फिर आप उनकी तलावत कर सकते हैं। रोमन्स चैप्टर 6 वर्स 4 and 5, रोमन्स चैप्टर 8 वर्स 5 and 11, यानी रोमियो का खत उसका 6वां बाब उसकी 4 और 5वीं आयत और 8वें बाब की 5वीं और 11वीं आयत। द बुक ऑफ कॉलोसियंस यानी कुलसियों की किताब चैप्टर 3 वर्स 9 to 19, यानी कुलसियों 3रा बाब 9वीं आयत से 19वीं आयत तक। सेकंड पीटर चैप्टर 1 वर्स 3, दूसरा पतरस उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत। देयर इज नो जस्टिफिकेशन विदाउट सैंक्टिफिकेशन। तो हम यहां पर सीखते हैं कि देयर इज नो जस्टिफिकेशन विदाउट सैंक्टिफिकेशन, यानी पाकीज़गी के बगैर कोई जस्टिफिकेशन यानी कोई निजात नहीं है। एवरी बिलीवर इज ए न्यू क्रिएशन। तो हम यहां सीखते हैं कि हर वो शख्स जिसने मसीह को अपनी जिंदगी दे दी है वो नया मखलूक है। और इस आयत को मैं जरूर आपके साथ जो है वो तलावत करूंगा। ये 2 कुरिन्थियों और उसका 5वां बाब और उसकी 17 आयत है। तो मैं आपके साथ जो है इस आयत को जरूर आपके साथ जो है वो पढ़ूंगा। तो हम यहाँ खुदा के कलाम में 2 कुरिन्थियन चैप्टर 5 वर्स 17 यानी 2 कुरिन्थियों उसका 5वां बाब और उसकी 17 आयत जो है उसे पढ़ेंगे। इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई। वर्स 17, therefore if anyone is in Christ he is a new creation, the old has passed away, behold the new has come। सो हम यहाँ खुदा के कलाम में जो 5वीं किस्म है या काइंड है प्योरिटी की, वो है प्रैक्टिकल प्योरिटी। तो प्रैक्टिकल प्योरिटी की जब हम बात करते हैं, इस कम फ्रॉम गॉड, ये खुदा की तरफ से जो है वो हमें मिलती है, एंड डिमांड्स आवर पार्टिसिपेशन इन अ वे दैट द अदर काइंड्स ऑफ प्योरिटी डू नॉट। यानी ये वो प्योरिटी है जिसे हम प्रैक्टिकल तजर्बाती जो है हम इसे पाकीज़गी कह सकते हैं। और हम यहाँ सीखते हैं ये खुदा से, इस कम फ्रॉम गॉड खुदा से आती है और ये डिमांड क्या करती है कि हम इसमें अपना जो है वो किरदार जो है वो अदा करें, हम उसमें जो है वो पार्टिसिपेशन जो है वो करें। और हम यहाँ पर खुदा के कलाम में से जो है रोमन्स जो अभी मैं आपके साथ प्रैक्टिकल प्योरिटी की जब बात करता हूँ, पार्टिसिपेशन इन अ वे दैट अदर काइंड्स ऑफ प्योरिटी डू नॉट, यानी जो दूसरी प्योरिटी है जो है या पाकीज़गी का जब मैंने जिक्र किया वहां हमारा पार्टिसिपेशन नहीं है, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल प्योरिटी की बात करते हैं तो यहां हमारा भी जो है वो पार्टिसिपेशन जो है वो हमारी है। और आप 2 कुरिन्थियों उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत को जब पढ़ते हैं, 2 कुरिन्थियन चैप्टर 7 एंड वर्स 1, तो वहां खुदा के कलाम में लिखा है, पास आए जुजो, क्योंकि हमसे ऐसे वादे किए गए, आओ हम आपको हर तरह की जिस्मानी और रूहानी आलूदगी से पाक करें और खुदा के खौफ के साथ पाकीज़गी को कमाल तक पहुंचाएं। और इंग्लिश में लिखा है, सिंस वी हैव दीज प्रोमिसेस बिलवेड लेट अस क्लींस आवरसेल्फ फ्रॉम एवरी डिफाइलमेंट ऑफ बॉडी एंड स्पिरिट एंड मेक होलीनेस परफेक्ट इन द फियर ऑफ गॉड। तो हम यहां यह बात सीखते हैं, यहां हमारा पार्टिसिपेशन है और हमारा पार्टिसिपेशन जो है वो क्या है। और यहां रसूल कहता है हम अपने आप को हर तरह की जिस्मानी और रूहानी आलूदगी से क्या करें, पाक करें। यानी कोई आलूदगी ना जिस्मानी तौर पर ना रूहानी तौर पर हमारी जिंदगी में होनी चाहिए, और खुदा के खौफ के साथ पाकीज़गी को कमाल तक पहुंचाएं, यानी हम मसीह के आने तक जो है वो कामिल जो है वो रहें। और इसके साथ जो मजीद हवाले हैं मैं वो आपके साथ छोड़े जा रहा हूं। 1 पीटर चैप्टर 1 वर्स 14 एंड 16, यानी पहला पतरस उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत से 16वीं आयत तक। 1 कुरिन्थियंस चैप्टर 10 वर्स 13, यानी पहला कुरिन्थियों उसका 10वां बाब और उसकी 13वीं आयत। और आखिरी और छठी प्योरिटी जो है वो है अल्टीमेट प्योरिटी, यानी हतमी पाकीज़गी।
The perfect purity that God's redeemed people will experience when they are glorified in His presence. یہ کب ہوگی جسے ہم الٹیمیٹ پیورٹی جو ہے وہ کہتے ہیں حتمی, جب خداوند یسوع مسیح آئے گا, عدالت ہوگی, ایماندار ڈکلیئر کیے جائیں گے اور وہ خدا کے جلال میں جو ہے وہ شامل ہوں گے. All sins will be totally and permanently washed away. ہم گناہ جو ہے مکمل طور پر, کامل طور پر جو ہے وہ دھو دیے جائیں گے. اور ہم پہلا یوحنا اس کا 3 باب اس کی 2 اور 3 آیت میں خداوند کے کلام میں جو ہے وہ اپنے لیے سیکھتے ہیں, اور میں اس آیت کو بھی یقیناً آپ کے ساتھ پڑھنا چاہوں گا کیونکہ اس کا ہماری زندگی کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے. تو پہلا یوحنا اس کا 3 باب اور اس کی 2 اور 3 آیت جو ہے میں اسے آپ کے ساتھ پڑھنا چاہوں گا. تو آئیے ہم خدا کے کلام سے 1 جان چیپٹر 3 and verse 2 and 3 کو اپنے لیے تلاوت کرتے ہیں. عزیزو, ہم اس وقت خدا کے فرزند ہیں اور ابھی تک یہ ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے. اتنا جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے, کیونکہ اس کو ویسا ہی دیکھیں گے جیسا وہ ہے. اور 3 آیت میں لکھا ہے, اور جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے اپنے آپ کو ویسا ہی پاک کرتا ہے جیسا وہ پاک ہے. اور عزیزو, I'm going to read also in English verse 2. Beloved, we are God's children now. It does not yet appear what we shall be, but we know that when He appears we shall be like Him, for we shall see Him as He is. And everyone who thus hopes in Him purifies himself as He is pure. سو ہم یہاں خدا کے کلام میں سے ان پیورٹی کا ذکر کر رہے تھے جو ہمیں بائبل مقدس میں سے ملتی ہیں, اور میں نے 6 طرح کے جو پیورٹیز ہیں ان کا ذکر آپ کے ساتھ کیا, کیونکہ آج ہم پیورٹی اور ہولینس جو ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ بات جو ہے وہ کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں. جو مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں, کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. اور ہم یہاں پر سیکھتے ہیں کہ ہاؤ کین وی ہیو اے پیور ہارٹس, ہم کس طرح سے پاک دل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں, یا ہم کیسے پاک دل بن سکتے ہیں. وی مسٹ ریئلائز دیٹ وی آر انیبل ٹو لیو اے سنگل ہولی مومنٹ وداؤٹ لارڈس گائیڈنس. کس وقت جب ہم اس بات کی ضرورت کو محسوس کرتے ہیں کہ خدا کے بغیر ہم ایک لمحہ بھی جو ہے پاکیزگی کا نہیں گزار سکتے. ہم اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ نہ سمجھیں بلکہ اپنے آپ کو ڈیپینڈنٹ سمجھیں, اور خدا سے ہم کہتے ہیں کہ تیرے بغیر تو ہم ادھورے ہیں, تیرے بغیر ہم پاکیزگی نہیں حاصل کر سکتے ہیں, ہم اپنے ہارٹ کو جو ہے وہ پاک نہیں کر سکتے ہیں. اور اگر ہم پرانے عہد نامے میں سے میں ایک آیت آپ کے سامنے جو ہے وہ پڑھنا چاہوں گا جو امثال کی کتاب میں سے ہے, دا بک آف پراوربس, دا بک آف پراوربس, امثال کی کتاب میں سے میں آپ کے ساتھ جو ہے ایک آیت جو ہے اسے پڑھنا چاہوں گا. اور امثال کی کتاب میں سے اور اس کے 20ویں باب کی 9ویں آیت, دا بک آف پراوربس چیپٹر 20 ورس 9, خدا کے کلام میں سے آپ کے ساتھ جو ہے وہ پڑھوں گا, جہاں خداوند کے کلام میں اس طرح سے لکھا ہے, کون کہہ سکتا ہے کہ میں نے اپنے دل کو صاف کر لیا ہے اور میں اپنے گناہ سے پاک ہو گیا ہوں. کوئی نہیں کہہ سکتا ہے, کوئی یہ بات نہیں کہہ سکتا ہے. دا بک آف پراوربس چیپٹر 20 ورس 9, کون کہہ سکتا ہے کہ میں اپنے دل کو میں نے صاف کر لیا ہے اور میں اپنے گناہ سے پاک ہو گیا ہوں. ہم اپنے آپ سے نہیں کر سکتے ہیں, ہمیں خدا کی ضرورت ہے. اور سیکنڈلی وی مسٹ اسٹے ان گاڈز ورڈ, ہمیں خدا کے کلام میں رہنا ہوگا. یعنی ہماری جڑیں جو ہے نا وہ خدا کے کلام میں گہری ہونی چاہیے. ہم صرف سطحی طور پر خدا کے کلام کو جاننے والے نہ ہوں, بلکہ ہمیں اس کی گہرائیوں میں جو ہے وہ اترنا ہوگا. اور یہاں یوحنا کی انجیل اور اس کے 13ویں باب کی 3 آیت کو جب ہم پڑھیں تو وہاں خدا کے کلام میں اس طرح سے ہم اپنے لیے جو ہے وہ سیکھیں گے. دا گاسپل آف جان چیپٹر 13 اینڈ ورس 3. تو میں آپ کے ساتھ اس آیت کو نئے عہد نامے میں سے جو ہے وہ پڑھ رہا ہوں. دا گاسپل اکارڈنگ ٹو جان چیپٹر 13 اینڈ ورس 3. تو جہاں خدا کے کلام میں لکھا ہے, یسوع نے یہ جان کر کہ باپ نے سب چیزیں میرے ہاتھ میں کر دی ہیں
اور میں خدا کے پاس سے آیا اور خدا کے پاس ہی جاتا ہوں. تو ہم یہاں پر یوحنا کی انجیل اور اس کا 13واں باب اور اس کی 3 آیت میں جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے وہ سیکھتے ہیں کہ ہمیں جو ہے دیکھتے ہیں کہ مسیح خداوند کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اس نے کیا کیا جان لیا کہ باپ نے. تو یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ ہمیں بھی یہ جانچ لینا چاہیے کہ ہم خدا کے بغیر جو ہے وہ ادھورے ہیں. It is essential to be controlled by and walking in the will and the way of the Holy Spirit. تو ہمیں کیا کرنا ہوگا اگر ہم اپنے آپ کو پاک کرنا چاہتے ہیں؟ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہماری زندگی پر جو ہے وہ خدا کے پاک روح کا جو ہے وہ کنٹرول ہو اور ہم خدا کے پاک روح کے مطابق چلیں اور اسی کی مرضی جو ہے ہم اس کو اپنی زندگی میں جو ہے وہ پورا ہونے دیں. مقدس پالوس رسول جب گلتی کی کلیسیا کو خط لکھتے ہیں تو 5ویں باب کی 16ویں آیت میں اس طرح سے فرماتے ہیں, The book of Galatians chapter 5 and verse 16. تو وہاں اس طرح سے خدا کے کلام میں لکھا ہے, مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہشوں کو ہرگز پورا نہ کرو گے. جسم کی جو خواہشیں ہیں نا وہ ہمارا انر ہے, ہمارا دل جو ہے اس میں جو ہے وہ ڈیفائلمنٹ جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں, کنٹمنیشن جو ہے اس میں لاتے ہیں. اور مقدس پالوس رسول جو ہے وہ نصیحت کرتا ہے کہ ہم روح کے مطابق جو ہے وہ چلیں, مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہشوں کو ہرگز پورا نہ کرو گے. بٹ آئی سے واک بائی دا اسپرٹ اینڈ ڈو ناٹ گریٹیفائی دا ڈیزائرز آف دا فلیش. سو ہم یہاں خدا کے کلام میں سیکھتے ہیں کہ پاکیزگی کی جو ہم اپنے دل کو کس طرح سے پاک کر سکتے ہیں. آخری اور چوتھی بات ہے, وی مسٹ پرے اینڈ بی کلوزر ٹو آور ہیونلی فادر. ہمیں دعا میں وقت گزارنے کی ضرورت ہے اور اپنے آسمانی باپ کے ساتھ دعا میں بہت قریب ہوتے چلے جائیں, بہت قریب. اور ہمیں خدا کے قریب جو چیز لے کر جاتی ہے وہ دعا ہے اور خدا کا کلام ہے. اس لیے اگر آپ اپنے دل کو صاف کرنا چاہتے ہیں اور آپ مبارک بننا چاہتے ہیں, مبارک کہلانا چاہتے ہیں, کیونکہ خداوند کے کلام مقدس میں نے آپ کے ساتھ جو حصہ پڑھا ہے وہاں یہی بات ہے, مبارک ہے وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. وہی لوگ خدا کو دیکھیں گے اور انہی کے دل پاک ہوں گے جو خدا کے ساتھ وقت گزارنے والے ہیں. سو افیژین چیپٹر 6 ورس 16 یعنی افسیوں کا خط اس کا 6واں باب اور اس کی 16ویں آیت. The gospel according to Luke chapter 18 verse 1 یعنی لوکا کی انجیل کا 18واں باب اور اس کی پہلی آیت جہاں دعا کے لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے. پھر ہم پہلا تھسلونین چیپٹر 5 verse 17 یعنی پہلا تسلیکوں کا خط اس کا 5واں باب اور اس کی 17 جہاں لکھا ہے بلا ناغا دعا کرو. ہمیں بلا ناغا دعا کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ کرائے لائک ڈیوڈ, اور پھر کیا کریں, داؤد کی طرح چلائیں. اور میں نے اقامت زبور کی 10ویں آیت سام 51 verse 10 آلریڈی جو ہے آپ کے ساتھ اس کو جو ہے وہ شیئر کیا ہے. اور ہمیں ضرورت ہے ان چیزوں کی جو ہمارے دل کو پاک کرتی ہیں, یعنی خدا کا کلام اور دعا اور اس پر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرنا. The blessing of holiness یعنی جب ہم پاک ہو جائیں گے تو پھر ہمیں برکت کیا ملے گی, کیونکہ یہاں خداوند کے کلام مقدس میں سے جو آج کی ہماری مرکزی یا ہماری سینٹرل ورس ہے وہ یہ ہے, یا کی ورس ہے وہ یہ ہے, مبارک ہے وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. Blessed are the pure in heart for they shall see God. وہ جو ہیں خدا کو جو ہے وہ دیکھیں گے. سو ہم یہاں پر سیکھتے ہیں, جان مکارتھر اس طرح سے کہتا ہے, all those have a pure and clean hearts they shall see God. It's mean that intimate knowledge of the fellowship with God is reserved for the pure. یعنی خدا کے کیا ساتھ ہے کہ جو intimate knowledge of fellowship, intimate کا مطلب باطنی. تو ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہم جو ہے اس وقت پیور بنتے ہیں جب ہمارے پاس خدا کی رفاقت, اس کی شراکت کا علم جو ہے وہ ہوتا ہے, جس کے لیے مقدس پالوس رسول فرماتے ہیں کہ تجربے سے معلوم کرتے رہو کہ خدا کی مرضی جو ہے وہ کیا ہے. سو عزیزو, ہم بلیسنگ کا جو ہے ذکر کر رہے ہیں کہ پاکیزگی کی جو بلیسنگ ہے, برکات جو ہے وہ کیا ہے. پھر ہم سیکھتے ہیں پیورٹی آف دا ہارٹ کلینسز دا آئیز آف دا سول so that God becomes visible.
यानी क्या है कि वो हमें जो है पाकीज़ की जो है जो प्योरिटी जो है, दिल की प्योरिटी जो है, वो हमारी आंखों को जो है जला बख्शती है, ताकि हम क्या कर सकें, हम खुदा को जो है देख सकें. द साइन ऑफ इम्प्योर हार्ट इज इग्नोरेंस बिकॉज ऑफ सिन, यानी गुनाह की वजह से हमारे अंदर इग्नोरेंस आ जाती है. और इग्नोरेंस का मतलब है कि हम जो है नजरअंदाज करते हैं चीजों को, हम खुदा को भी नजरअंदाज करते हैं, हम दुआ जो है मांगना भी जो है उसे नजरअंदाज करते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ना और सुनना और सीखना जो है उसको भी हम पस से पुष्ट जो है वो डालते हैं. और हम यहाँ पर सीखते हैं कि जब हमें पाकीज़गी मिल जाती है तो फिर हम इस काबिल जो है वो हो जाते हैं कि फिर इग्नोरेंस जो गुनाह के बायस आती है वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं होती है. और अगर मैं आपके साथ जो है वो गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू जॉन चैप्टर 3 एंड वर्स 19 एंड 20 को जो है वो आपके साथ जो है वो पढ़ूं, तो वहाँ खुदावंद के कलाम मुकद्दस में हम अपने लिए इस तरह से सीखते हैं. और मैं आपके साथ यूहन्ना की इंजील और उसका 3 बाब और उसकी 19वीं और 20वीं आयत जो है वो आपके साथ जो है वो पढ़ना चाहूँगा. और यहाँ 19वीं और 20वीं आयत में इस तरह से लिखा है, गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू जॉन चैप्टर 3 वर्स 19 एंड 20. और सज़ा के हुक्म का सबब यह है कि नूर दुनिया में आया और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज़्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे. क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता, ऐसा ना हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए. वर्स 19, एंड दिस इज द जजमेंट दैट द लाइट हैज कम इनटू द वर्ल्ड एंड मैन लव डार्कनेस rather than a light because their deeds were evil. Verse 20, for everyone who does evil hates the light and does not come to the light lest his deeds should be exposed. तो हम यह सीखते हैं कि गुनाह क्या करता है, वो हमें दूर रखता है. और जब हम प्योर हार्ट खुदा से हासिल कर लेते हैं ना, दाऊद जिस तरह खुदा से दुआ करता था, तो हम जो है वो फिर हमारी आंखें जो हैं वो रोशन रहती हैं खुदा को देखने के लिए. ईवल एंड इग्नोरेंस कम इन अ पैकेज. ये दोनों चीजें ना, ईवल और जो है इग्नोरेंस जो है यानी लापरवाही जो है, ये पैकेज में आती है, ये इकट्ठी आती हैं. और हम यहाँ पर खुदा के कलाम में सीखते हैं कि ये किस वक्त ये पैकेज जो हमसे दूर होता है, जब हम खुदा के कलाम पर ध्यान देते हैं और हम दुआ करते हैं और हम खुदा की नज़दीकी और कुर्बत में बढ़ते जाते हैं, और फिर ब्लेसिंग ये मिलती है खुदा के साथ, क्योंकि ये पैकेज हमारी ज़िंदगी से दूर हो जाता है. द सेकेंड साइन ऑफ इम्प्योर हार्ट इज ए सेल्फ सेंटर्डनेस, यानी खुद नमाई जिसे हम कहते हैं. तो हम यहाँ पर ये बात सीखते हैं कि ये खुद नमाई भी जो है, यानी जो है सेल्फ सेंटर्डनेस, सिर्फ अपने आप पर जो है गौर करना, ये भी हमारी ज़िंदगी से ख़त्म होती है. ये बरकत हमें मिलती है कि जो है हम इसको अपनी ज़िंदगी से दूर करते. जब हमें प्योर हार्ट मिल जाता है तो फिर ऐसा नहीं होता, फिर हम सेल्फ सेंटर्ड नहीं होते हैं, हम दूसरों पर भी जो है वो ध्यान देते हैं, दूसरों की ज़रूरतों का ध्यान देते हैं, दूसरों की मुश्किलों में हम उनके साथ जो है वो खड़े होते हैं. एंड द प्लेजर इन सिन, यानी गुनाह में लोग क्या करते हैं, खुशी महसूस करते हैं. और ये वो चीज़ें हैं, यानी गुनाह को में खुशी महसूस करना, गुनाह में ज़िंदगी गुजारना, गुनाह से अलग ना होना, ये हमें जो है हमारे दिल को कंटेमिनेट करता है और जो बरकत हमें मिलनी होती है उसे रोक देता है. लेकिन जब हम अपनी ज़िंदगी खुदा को देते हैं, दुआ में वक्त गुजारते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ने में, सीखने में वक्त जो है गुजारते हैं, तो फिर हमें जो है ये चीज़ हमारी ज़िंदगी से दूर होकर हमें खुदा की कुर्बत जो है वो बरकत के तौर पर मिलती है. सो हम यहाँ पर खुदा के कलाम में आज ये बात सीखते हैं कि अनडिफाइल्स एंड हेटेड ऑफ प्योरिटी, यानी हमारी जिंदगी में जब गुनाह होता है ना, तो हम पाकीज़गी से नफरत जो है वो करते हैं, हम हेट करते हैं उससे. और अजीज़ों, हम ये सीखते हैं कि जब हमारा दिल जो है वो साफ हो जाता है और हम खुदा के फजल से दिल की पाकीज़गी हासिल कर लेते हैं, तो फिर ये चीज़ें जो हमें जो है डिफाइल जो है वो करती हैं, हम जो है हेटेड जो है प्योरिटी से, ये ख़त्म हो जाती है हमारी ज़िंदगी से और हम खुदा के साथ आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं. ऑल दोज़ बिलोंग टू गॉड थ्रू जीसस क्राइस्ट एक्सचेंज ऑल ऑफ दीज थिंग्स फॉर इंटेग्रिटी एंड प्योरिटी, यानी खुदा के लोग इन सारी चीज़ें जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है, वो क्या करते हैं कि वो उनको एक्सचेंज कर लेते हैं.
انہیں اپنی زندگی سے نکال دیتے ہیں, نئی زندگی کو پہن لیتے ہیں, اور پاکیزگی اور ہولینس کی برکات جو ہے ان کو اپنے اندر جو ہے وہ سمو لیتے ہیں. سو ہم یہاں پر یہ سیکھتے ہیں کہ وٹ اباؤٹ می اینڈ یو, آپ اور میں کہاں پر کھڑے ہیں, ہماری زندگی جو ہے وہ کیسی ہے, کس طرح سے ہم اپنی زندگی جو ہے اسے گزار رہی ہیں. کیا ہم ان ساری چیزوں کے ساتھ, یا ان کو جو ہے ہم ریپلیس کر کے, ان کو چینج کر کے, ہم نئی زندگی کو پہن کر اور اس کی برکات کے ساتھ, پاکیزگی کی جو برکات ہیں اس کے ساتھ ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں. کیونکہ پاکیزگی کی برکت یہ ہے, مبارک ہے وہ جو پاک دل ہیں, کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے, خدا کا دیدار جو ہے وہ حاصل کریں گے. اور خدا کا دیدار جس کو ہوتا ہے, آپ اس کی حالت, اس کی کیفیت جو ہے اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. ہم خدا کے کلام میں موسیٰ کے بارے میں جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ موسیٰ پہاڑ پر خدا کا دیدار حاصل کرتا تھا, اور جب وہ واپس آتا تھا تو لوگ اس کو کہتے تھے کہ اے موسیٰ, ہم تیرے چہرے کی تاب نہیں لا سکتے ہیں, تو اپنا چہرہ ڈھانک کر جو ہے وہ ہمارے سامنے آیا کر. عزیزو, اگر آپ وہ برکت پانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے دلوں کو صاف کرنا ہوگا. اور میں نے آپ کے سامنے ان ساری باتوں کا ذکر کیا جو ہمیں دور رکھتی ہیں اس پاکیزگی سے, اسے اپنی زندگی سے نکال کر ایکسچینج کر لیں. خدا کی پاکیزگی جو ہے اسے اپنی زندگیوں میں آنے دیں, تاکہ خدا ان کی برکت آپ کے ساتھ ہو, خدا کا فضل جو ہے وہ آپ کے سامنے حال رہے, خدا ان کی سلامتی آپ پر رہے. اور میری آپ سب کے لیے دعا ہے کہ آپ, جیسا خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے, آپ پاک دل حاصل کریں تاکہ آپ خدا کو دیکھنے کے قابل ہو جائیں. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کے نام میں